आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह हम सब की हिफ़ाज़त फ़रमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त 100% दीन के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफ़ीक नसीब फ़रमाए। कुछ आपके सवालात हैं, इंशाअल्लाह उन पर बात होगी। सबसे पहला सवाल है, प्लीज़ मुझे इंटरव्यू में पास होने का कोई अमल बता दें। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, जब हम दुनिया के अंदर भागते हैं तो अल्लाह हमें ज़लील कर देता है। जब हम आखिरत की तैयारी करते हैं तो अल्लाह इस दुनिया को हमारे कदमों में ला के रख देता है। जब हम अल्लाह की बारगाह में झुक जाते हैं तो फिर किसी इंटरव्यू की, किसी चीज़ की हमें परवाह नहीं होती। खैर, जिस चीज़ का आपका इंटरव्यू है, चाहे वो आर्मी में है, ऑफिस में है, किसी भी किस्म से है, आप जब उसके लिए जा रहे हो, 3 लफ्ज़ आपको बता रहा हूँ, या अल्लाह हो, या बासितो, या कवीजो। पहले आपने 3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ लेना है, या अल्लाह हो, या बासितो, या कवीजो, या अल्लाह हो, या बासितो, या कवीजो पढ़ते हुए जाना है। आपने वहाँ पर दम कर देना है। अगर इंटरव्यू को कुछ दिन देर है तो आपने इसको 313 की तस्बीह पढ़नी है, या अल्लाह हो, या बासितो, या कवीजो। इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सुरखुर फरमाएंगे। अगर वो आपके लिए मुनासिब होगी, वो नौकरी, वो जॉब, वो इंटरव्यू, अल्लाह ज़रूर अता फरमाएंगे। इसी तरह एक वीडियो बनाएं जिसमें तफसील से बताएं काले जादू कराने वाले को आगे चलकर मौत कैसे आती है, कौन कौन से मसाइल का सामना करना पड़ता है, क्या वो जादू इस पर पलट जाता है या नहीं पलटता। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, हदीस पाक में है, जो जादू करता या करवाता है वो कुफ़र में चला जाता है, इस्लाम से उसका ताल्लुक़ नहीं। पहली बात। दूसरी बात यह है कि आगे चलकर मौत कैसे उसको आती है, वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के मामलात हैं। अल्लाह उसको मौत से पहले तौबा की तौफ़ीक दे दे, या उसका कोई ऐसा अमल अल्लाह को पसंद है जिससे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको तौबा की तौफ़ीक दे दें, तो वो उस पाक परवरदिगार के साथ मामलात उसके अपने ज़ाती हैं। इसी तरह क्या जादू उस पर पलट जाता है? ये बिल्कुल हकीकत है कि जो जादू जो जिन्नात ताबे होते हैं, उनकी एक डिमांड होती है, एक शर्त होती है। आमिलीन इसीलिए नुकसान उठाते हैं। जब वो एग्रीमेंट कर रहे होते हैं उस वक़्त सही तरीके से उनसे एग्रीमेंट नहीं करते, उनसे काम ज़रूर लेते हैं, उनको अयाशे खुद करते हैं, उनको कराते हैं। मिसाल के तौर पर अब एक जिन है, उसकी एक डिमांड होती है कि मैंने गोश्त खाना है या मुझे किसी से ज़िना करना है, तो वो आमिल किसी बच्चियों से ज़िना करते हैं या लड़कों से बदफेली करते हैं, तो वो उसकी डिमांड पूरी होती है शैतान की। जब उसकी डिमांड ख़त्म होती है, जब वो जाने लगता है, तो बिल्कुल तबाह करके जाता है। और इसी तरह जैसे करोगे वैसा भरोगे। जब आप लोगों के ऊपर जुल्म करते हैं, जादू करते हैं, उनके ऊपर जिन्नात को मुसल्लत करते हैं, लोगों की ज़िंदगी को अज़ाब बनाते हैं, वो ख़ुद ज़िंदगी आपकी अज़ाब बन जाती है। एक शेर मेरे जहन में आ रहा है, हमारे यहाँ पर एक FM के आरजे थे, अदल इंसाफ फ़कत हश्र पे माकूफ़ नहीं, अदल इंसाफ फ़कत हश्र पे माकूफ़ नहीं, ज़िंदगी ख़ुद भी गुनाहों की सज़ा देती है। तो ये बिल्कुल हकीकत है। इसी तरह दूसरा एक सवाल है, बड़ी खुशी हुई कि आपने लोगों को हकीकत बताई। या बुद्धू शैतान का मसला है, जिन्नात का कोई अकल मौत नहीं होती, ये पागल होते हैं, वहाँ से इनका नाम बुद्धू हुआ। या बुद्धू की मैंने एक वीडियो बनाई थी जिस पर इस दोस्त ने कमेंट्स किया, और हकीकत है जो या बुद्धू है ना ही किसी अल्लाह के वली का नाम है, ना किसी फ़रिश्ते का नाम है, एक शैतान का नाम है जो ख़तरनाक जिन था। तो इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इससे लोगों को बचाए। आगे ये फरमाते हैं, मेरी बहन के रिश्ते के लिए कोई अमल बता दें। जिन बच्चों के रिश्तों में बंदिश है, रिश्ता होता है, ख़त्म हो जाता है, ये रिश्ता देखने के लिए आते हैं, दोबारा रब्ता नहीं करते, या देख कर चले जाते हैं, कोई बात नहीं करते, या खा पी के निकल जाते हैं, तो ऐसे लोगों के लिए एक अमल बता रहा हूँ। 3 दफ़ा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है, नमाज को कसरत से पढ़ना है, पाबंदी से पढ़ना है, इसके अंदर नागा नहीं होना चाहिए। इसके साथ या अल्लाह हो, या रहमान हो, या करीम हो, या अल्लाह हो, या रहमान हो, या करीम हो, इसको 1300 मरतबा पढ़ना है। बच्ची है या बच्चा है, 1300 मरतबा पढ़ना है। अव्वल आखिर दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। ये खुशबू के ऊपर दम करके खुशबू भी लगाएं, और सुबह की नमाज के बाद 3 या 4 रोटियाँ बग़ैर घी वाली बनाएं, छोटे छोटे टुकड़े करके छत के ऊपर डालें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ख़ास रिश्ता अता फरमाएंगे। और जो लड़कों के रिश्तों के मसाइल हैं, तो उनसे बहुत हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का आज़मूदा अमल बता रहा हूँ कि वो मस्जिद की सफाई करना शुरू कर दें। बहुत खूबसूरत रिश्ता मिलेगा, इंशाअल्लाह हैरान रह जाएंगे। हमारे एक मामू के बेटे हैं, अल्लाह उनको सलामत रखे, उनकी शादी नहीं हो रही थी, उम्र ज़्यादा हो रही थी, तो वो मस्जिद के अंदर ग़ुलाम है। मैं हैरान था क्योंकि मैं मस्जिद में पढ़ाता था, मदरसे में अपने में, तो वो सुबह सुबह आए होते थे, कहता है साईं जी अज़ान मैंने देनी है और सफाई मैंने करनी। मैंने कहा यार खैर हो। अच्छा, जब उसकी शादी हुई तो उस दिन से आज नज़र आएगा सफाई करता हुआ। तो यही वो ट्रिक इस्तेमाल कर रहा था, अल्लाह ने उसको अच्छे का रिश्ता अता फरमाया। इसी तरह आगे जो सवाल है उसको देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम कारी साहब, नादे अली पर कोई वीडियो बना दें। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, आपने ये जिस भाई ने भी सवाल किया है, गुजारिश ये है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मुक़द्दस और पाकीज़ा ज़ात का तज़किरा और उसका मकाम हर दिल के अंदर है।
اللہ رب العزت کی بارگاہ میں بھی ان کی قدر ہے اور ہمارے دلوں میں بھی وہ بستے ہیں۔ اگر ان کی محبت ہمارے دل سے نکل جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم ایمان سے بھی ختم ہو جائیں۔ اور یہ قول حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا بھی ہے کہ آج علی نہ ہوتے تو ہم مارے جاتے، لیکن گزارش یہ ہے نعت علی کے اندر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے ڈائریکٹ مدد لی گئی ہے، تو اللہ رب العزت کے علاوہ کسی سے مدد مانگنا شرک سمجھتا ہوں۔ اور شرک ایک ایسی بیماری ہے، ایک ایسا گناہ ہے جس کی بخشش اللہ رب العزت کے کاغذوں میں نہیں ہے، تو میں اس لیے اس کا عمل نہیں کرتا، نہ ہی بتاتا ہوں۔ باقی ہر کسی کی اپنی مرضی، کسی کی دل آزاری نہیں کرنا چاہتا، لیکن اس میں یہاں پر لگا بھی دوں گا، آپ اس کا ترجمہ دیکھ لیجیے گا کہ اس سے ڈائریکٹ مدد مانگی گئی، اللہ رب العزت اس کو پسند نہیں کرتے۔ اور اسی کے ساتھ دوسرا ایک سوال ہے، السلام علیکم قاری صاحب، اپنے سسرال سے الگ ہونے کا کوئی عمل بتا دیں۔ یہ ہمارے معاشرے کا بہت بڑا مسئلہ ہے کہ جو ہم اپنے بچوں کی شادیاں کرتے ہیں، اپنی بیٹی کی جب شادی کرتے ہیں تو ہماری خواہش ہوتی ہے کہ وہ ہمارا داماد اس کو خوش بھی رکھے اور اس کو الگ روم لے کر دے، الگ گھر لے کر دے، الگ گاڑی ہو، بنگلہ ہو، بہت سارا پروٹوکول ہو۔ جب بیٹے کی شادی کرتے ہیں تو اس وقت مصیبت بن جاتی ہے، تو اس میں کوئی حرج نہیں۔ حدیث پاک میں بھی یہی ہے کہ جو بندہ اپنی بیوی کے خرچے اٹھا سکتا ہے، اس کو گھر لے کے دے سکتا ہے عزت کے ساتھ، تو وہ شادی کرے۔ اور اسی طرح الحمدللہ ہمارے بابا نے جب ہماری شادی کی تو فوراً الگ کیا اور سب کے کمرے اور راستہ بیچ میں پردے داری والا سسٹم رکھا اور ایک چھوٹا سا دروازہ لگایا، جب ضرورت ہو تو بھائیوں کے گھر میں جانا ہو تو وہ بھی دروازہ بجاتے ہیں، اجازت لینے کے بعد پھر جاتے ہیں، ورنہ الحمدللہ سب بھائیوں کے ہمارے گھر الگ ہیں، چار دیواری ہیں اور بیچ میں پردے کا مکمل پروٹوکول ہے، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ امید کرتا ہوں، دعا کرتا ہوں اللہ رب العزت آپ کو ان مسائل سے نکالے۔ اگر آپ بہت زیادہ پریشان ہیں، کیونکہ جوائنٹ فیملی کے اندر بہت سارے معاملات ایسے ہوتے ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں بچوں کی شادی کرنے کے بعد فوراً ان کو الگ رہنے کا مقام دیا جائے تاکہ وہ اپنی زندگی اچھی گزاریں، پریشان نہ ہوں۔ تو میری بہن آپ نے یہ کرنا ہے، 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اس کے بعد 171 مرتبہ سورۃ اخلاص بڑی توجہ کے ساتھ، بڑے دھیان کے ساتھ پڑھنا ہے۔ اور اس کو یہ جو آپ پڑھیں گے، سب سے پہلے حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پاک بارگاہ میں اس کا ہدیہ پیش کریں گے۔ اس کے بعد خاص الخاص حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کر دیں گے اور اللہ سے کہیں گے یا اللہ یہ سارے میرے معاملات بہتر فرما، انشاءاللہ خاص کرم ہوگا۔ اور اسی کے ساتھ اگر آپ چینی پر دم کر سکتے ہیں تو وہ چینی پر دم کر کے اپنے گھر والوں کو کھلائیں، یہ چند دن کر کے دیکھیں، انشاءاللہ جان چھوٹ جائے گی۔ اسی طرح دوسرا ایک سوال ہے، میری بہن کی عمر 35 سال ہے، شادی نہیں ہو رہی۔ معزز خواتین و حضرات، بہت سارے مسائل اس پہ اگر بات کرنا چاہوں تو بہت سارا ٹائم لگ جائے گا۔ ہم لوگ خود زیادتی کرتے ہیں، جب بچی کی عمر ہوتی ہے 16 سال، 15 سال، 14 سال، جب رشتے کے لیے آتے ہیں، وہ رشتے کے قابل ہوتی ہے تو اس وقت ہماری ڈیمانڈیں آسمان پر ہوتی ہیں۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہماری بچی کو بہت سارا پروٹوکول دے اور جس گھر میں جائے تو وہ بادشاہ بن کے رہے، تو پھر ایک وقت ایسا بھی آتا ہے تو ہم ترس رہے ہوتے ہیں۔ خدا کے لیے ان سے ڈرو، اگر کوئی ایسے معاملات ہیں، پھر بھی کوئی بچیوں کیسے بندش لگ جاتی ہے، بہت سارے معاملات ایسے ہوتے ہیں۔ سب سے پہلے اپنی سسٹر کو ہماری جادو جنات کی جو پڑھائی ہے، جو کل ٹک ٹاک پر بھی اپلوڈ ہم نے کی ہے، اس کو سنائیں۔ اسی کے ساتھ 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں اور 121 مرتبہ سورۃ کوثر شریف پڑھیں، خوشبو کے اوپر دم کر کے وہ لگائیں، انشاءاللہ تعالی اللہ رب العزت بہتر رشتہ عطا فرمائیں گے۔ اسی کے ساتھ ایک اور سوال پر بات کرتے ہیں، باقی کافی سارے سوال ہیں، ان پر کب بات ہوگی؟ کل انشاءاللہ۔ آپ سے سورۃ یاسین کے عمل کے بارے میں کہا تھا، بہت شدت سے انتظار ہے ایک ویڈیو، آپ کی ویڈیو کا، آپ کے چینل پر بار بار وزٹ کیا لیکن نہیں ملی، آپ مصروف ہوتے ہیں وہ بھی صحیح، پر پلیز آپ سے عرض اور التجا ہے، انشاءاللہ تعالی 2 یا 3 دنوں میں سورۃ یاسین کے مکمل لوازمات، اس کی زکوٰۃ ادا کرنے کے حوالے سے بتایا جائے گا۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ سے دعا گو ہوں، جن کو وظائف کیے ہیں، بتائے ہیں، اللہ رب العزت ان کو کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اس کے اندر کامیابیوں سے مالا مال فرمائے، اور اللہ رب العزت سب کو اس دنیا سے سرخر فرمائے، آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم۔